अस्सलामु अलैकुम। मेरी शादी को 10 साल हो गए, लेकिन मेरी औलाद नहीं हो रही थी। मेरा शौहर दूसरे शहर गया तो मेरा देवर कहता, भाभी ये दम किया हुआ लड्डू है, इसको 7 दिन खाने से भाई के आते ही हमल ठहर जाएगा। मैंने वो लड्डू खा लिए और मुझे हमल ठहर गया। जब बच्चा हुआ तो मेरे देवर ने शोर डाल दिया कि ये बच्चा मेरा है, और जब DNA टेस्ट करवाया तो कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि वो बच्चा तो। मेरा नाम हया है और मैं बहुत ही खूबसूरत थी। मेरी शादी ये कैसे घर में हुई जहाँ से मेरा शौहर और मेरा देवर ही रहता था। मेरे ससुर बाहर के मुल्क में होते थे। ये लोग बहुत अमीर थे। मेरी सास भी नहीं थी। पहले मुझे बहुत खुशी हुई थी कि इस घर में कोई सास नहीं है, कोई ननद नहीं है, कोई जेठानी नहीं है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता पता चला कि यहाँ पर रहना बहुत ही मुश्किल था, क्योंकि ये घर सिर्फ मर्दों का घर था। मैं अपनी कोई भी बात किसी से नहीं कर सकती थी। शौहर भी मेरा काफी संजीदा मिजाज किस्म का था। मेरे माँ बाप भी मेरी शादी करके इस मुल्क से चले गए, क्योंकि वो मेरी शादी करवाने के लिए ही यहाँ आए थे। हम पहले खतर में रहते थे। मेरे माँ बाप मुझे पाकिस्तान में भी आना चाहते थे, ताकि मैं अपनी मिट्टी से करीब रहूं। करीब तो मैं हो गई, लेकिन मैं बहुत परेशान रहती थी। इसी परेशानी की वजह से मेरे यहाँ अभी तक औलाद नहीं हुई थी। डॉक्टर कहते थे, आपको खून की कमी है, आप उदास रहती हैं, अपना माहौल बदले, रहन सहन बदलें, कहीं बाहर आए जाएं, वो काम करें जिससे आपको खुशी मिले। लेकिन मेरा शौहर ऐसा काम करता था कि वो एक दिन की छुट्टी भी नहीं कर सकता था। इस घर में मेरा देवर ही था जो मेरे साथ कोई बात कर लेता था। वो मेरी उम्र का था, देखने में बहुत हसीन था। मेरे शौहर के मुकाबले में एक अच्छा इंसान भी था, हंसी मजाक भी करता था, लेकिन इसकी अपनी दुनिया थी जिसमें वो मेरे लिए वक्त निकाल सकता था। वो यूनिवर्सिटी चला जाता था। वो यूनिवर्सिटी जाता था, अपने दोस्तों को वक्त देता था, या फिर अपने फ़ोन में मसरूफ रहता। मैं सोचती थी कि कब वो फारिग होकर आएगा और मेरे साथ बातें करेगा तो मेरा कुछ वक्त अच्छा गुजर जाएगा। वो बातें बहुत अच्छी करता था। इसका नाम हमाद था। कभी कभी हम देवर भाभी कोई प्लान कर लेते थे। वो कोई खाने की चीज़ ले आता, कोई पिज़्ज़ा वगैरह, तो हम मिलकर पिज़्ज़ा खाते, इधर उधर की बातें करते, तो वक्त अच्छा गुजर जाता। यह बात मेरे शौहर को भी पता थी। मेरा शौहर कहता था, इसे थोड़ा दूर रहा करो। मैंने कहा कि वो कोई गैर तो नहीं है, इसी घर में रहता है। तो कहने लगा कि ठीक है, लेकिन ज़्यादा बातें मत किया करो। मैं अपने शौहर से कह देती कि मैं इससे कोई बात नहीं करती। असल में हम आपस में बातें भी किया करते थे और हमारी ज़िंदगी इसी तरह चल रही थी। मेरी शादी को काफ़ी वक्त गुजर गया, या वक्त का पता ही नहीं चला। 10 साल हो गए, लेकिन मेरे घर में अभी तक औलाद नहीं थी। मैं बांझ मशहूर होती जा रही थी। लेकिन डॉक्टर ने कहा था कि आपके साथ इतना मसला नहीं है, आप क्या औलाद हो सकती है। डॉक्टर ने मुझे कहा कि आज ही अपने शौहर से बात करें कि वो आपका माहौल बदलें, आपको किसी पर सुकून जगह पर ले जाएं। लेकिन जब मैंने यह बात अपने शौहर से की तो मेरे शौहर ने एक नई खबर सुना दी। इसने कहा कि मुझे तो काम के सिलसिले में दूसरे शहर जाना है और मैं वहीं पर रहूंगी, शायद 9-10 महीने के लिए। जब इसने ये बात कर दी तो मैं इसके बाद क्या कर सकती थी, क्योंकि मेरे शौहर की बात आखिरी बात होती थी। वो एक दफ़ा जो कह देता था फिर वही होता था। कह दिया कि ठीक है, आपका सामान पैक कर देती हूँ। मेरा शौहर से बाहर चला गया और अब मैं घर में अकेली रहने लगी। लेकिन इन्हीं दिनों मेरा देवर ने मुझे एक ऐसी बात बताई कि मैं हैरान रह गई। पर जाते हुए मेरे शौहर ने मुझे कहा कि मैंने दुकान वाले को घर का नंबर दे दिया है, कोई भी चीज़ चाहिए होती तो वो फ़ोन करना, वो चीज़ें घर दे जाएगा। मैंने कहा कि चीज़ें मंगवाने की क्या ज़रूरत है, हिमाद मुझे ला दिया करेगा। तो मेरे शौहर ने कहा कि तुमने इससे कोई चीज़ नहीं मंगवानी और इससे बात भी नहीं करनी। वो अपने काम से काम रखे, तुम अपने काम से काम रखना। इसके लिए खाना बनाने की ज़रूरत भी नहीं है, वो बाहर से खा लेगा। मैंने कहा, क्या हो गया है आपको। कहने लगे कि मैं तो तुम्हारा शौहर हूँ, तुमने मेरी बात माननी है, मैं जो कह रहा हूँ। मैंने कहा, कोई बात हुई तो कह दो। कहने लगा कि ऐसा कुछ नहीं है, ऐसे कोई बात नहीं हुई, बस मैंने तुम्हें बता दिया है कि तुम इससे दूर रहना। मेरी चच्ची उम्रे पर गई है, जब वापस आएंगी तो वो तुम्हारे साथ रहने के लिए आ जाएंगी, तुम्हारा ख्याल रखेंगे, तुम्हारा दिल नहीं घबराया करेगा। अजीब बात है कि मेरा शौहर जाने से पहले मेरे देवर से मिलकर भी नहीं गया था। शायद भाइयों के बीच में कोई नाराजगी थी, लेकिन ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ था, क्योंकि मेरा देवर छोटा था और मेरे शौहर ने हमेशा इसका एहसास किया था। मुझे लगा कि कोई छोटी सी बात होगी
آپس میں دونوں بھائی حل کر لیں گے۔ لیکن میں اپنے شوہر کی یہ بات بالکل بھی نہیں ماننے والی تھی کہ میں اپنے دیور سے بات نہ کرتی۔ میں نے اسے بات بھی کرنی تھی، ہم نے مل کر گیمز بھی کھیلنی تھی اور ہم لوگوں نے ساتھ مل کر رہنا تھا بھی۔ جب میرا شوہر چلا گیا تو میرا دیور ایک دن میرے پاس ایک لڈو لے کر آیا، کہنے لگا آپ اسے کھائیں گی تو آپ کے ہاں بھائی کے واپس آتے ہی حمل ٹھہر جائے گا۔ ویسے تو میں اپنے دیور سے اس طرح کی بات نہیں کرتی تھی، لیکن میرا یہ دیور کچھ الگ قسم کا تھا۔ ہم ایک دوسرے سے دوستوں کی طرح بات کر لیتے تھے۔ اس نے کہا کہ بہت وقت ہو گیا ہے، بھائی کو احساس نہیں ہے، آپ کا علاج کرواتے نہیں ہیں، آپ کو کہیں دم کروانے بھی نہیں لے کر جاتے ہیں، لیکن میں اس گھر میں ایک بچے کو دیکھنا چاہتا ہوں تاکہ آپ کے چہرے کی اداسی ختم ہو جائے، اسی لیے میں یہ دم کروا کے لایا ہوں۔ 7 دن تک آپ کو یہ کھانا ہوگا، اس کے بعد بھائی آئے گا تو خوشخبری بھی مل جائے گی۔ اپنے دیور کا میں نے شکریہ ادا کیا اور اسے یہ بھی کہا کہ تم واقعی بہت اچھے انسان ہو جس نے اتنا سوچا، اللہ تمہیں ایک پیارے سے بیٹے کا چاچو بنائے۔ میں نے وہ لڈو کھا لیا اور اس طرح سے 7 دن تک روز وہ لڈو یہ سوچ کر کھا لیتی کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میرا دیور بھی روز مجھے کہانیاں سناتا تو تھا، یہ لڈو تو فلاں نے بھی کھایا تھا جہاں سے میں لے کر آیا، ان کی بڑی ہوا اڑی ہے، لوگ ان کے پاس جاتے ہیں اور اپنا مسئلہ حل کرواتے ہیں، آپ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ میں نے خصوصی دعا بھی کروائی ہے، لیکن میرے دیور نے مجھے یہ بھی کہا کہ آپ نے یہ بات اپنے شوہر کو بالکل بھی نہیں پتہ لگنے دینی، کیونکہ وہ ایسی باتوں پر یقین نہیں رکھتے، اور اگر انہوں نے یہ جان لیا کہ یہ لڈو آپ کو میں نے دیا ہے تو پھر تو وہ میری جان لے لیں گے۔ میں نے کہا کوئی لڑائی چل رہی ہے؟ تو کہنے لگا نہیں، کوئی لڑائی نہیں ہے، جہاں گئے ہیں وہاں مجھے بھیجنا چاہتے تھے لیکن میں جانا نہیں چاہتا تھا، تم مجھ سے ناراض ہو گئے ہیں۔ میں نے اسے کہا کہ اتنی چھوٹی سی بات ہے، وہ تو ایسے ناراض ہو رہے تھے جیسے تمہارے ساتھ جینا مرنا ہی ختم ہو گیا ہے۔ کہنے لگا ہاں بس ایسے ہی ہیں، فوراً غصہ کر لیتے ہیں۔ لیکن ان دنوں میں نے اپنے دیور میں ایک بات اور نوٹ کی تھی جو وہ پہلے کبھی نہیں کرتا تھا، وہ یہ کہ اب وہ رات کو دیر سے گھر آتا تھا، میں بھی اکیلی تھی، اسی لیے میں نے اسے کہا کہ جلدی آ جایا کرو، میرا دل گھبراتا ہے۔ اس نے کہا بھابھی جلدی آنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن کام ہی ایسا ہے جو آپ کے لیے صبح لڈو لاتا ہوں ساری رات اس پر عمل ہوتا ہے اور وہ عمل کروانے کے لیے مجھے وہیں بیٹھنا پڑتا ہے۔ 7 دن تک میں نے وہ لڈو کھایا اور اپنے شوہر کو بہانے سے بلا لیا، اسے کہا کہ تم آ جاؤ، مجھے تم سے ضروری کام ہے، میرا دل بھی نہیں لگتا، میں اکیلی ہوں۔ شوہر نے کہا ٹھیک ہے، میں تمہیں اپنے ساتھ ہی لے جاؤں گا کیونکہ یہاں پر میرا کام بہت زیادہ ہے۔ میں نے کہا کہ ہاں آ جائیں، مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ لیکن جب شوہر آیا تو میں یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ اس نے میرے دیور کو سلام تک نہیں کیا، اس کے پاس سے ایسے گزر گیا جیسے وہ بیٹھا ہی نہیں تھا۔ میرا دیور بھی حیران تھا کہ کیونکہ اس سے پہلے وہ یہ کہہ رہا تھا کہ جب آئیں گے تو مجھے ضرور معاف کر دیں گے اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، پر میرے شوہر نے ایسا بالکل بھی نہیں کیا۔ میرا شوہر مجھے اپنے ساتھ دوسرے شہر میں لے گیا اور میں وہیں پر رہنے لگی۔ ابھی مجھے یہاں رہتے ہوئے 1 مہینہ ہوا تھا کہ پتہ چلا کہ میں امید سے ہوں۔ یہ خبر میرے لیے ایسی تھی جیسے مرتے ہوئے انسان کو زندگی مل جائے۔ شادی کے 10 سال بعد اس طرح کی خبر ملنا کچھ چھوٹی بات نہیں تھی۔ میں بہت زیادہ خوش ہو گئی۔ میں نے اپنے شوہر کو لڈو والی بات تو نہ بتائی، لیکن اپنے دیور کو یہ بات ضرور بتانا چاہتی تھی۔ میں نے کہا کہ جب تک بچہ پیدا نہیں ہوتا ہم اسی شہر میں رہیں گے۔ میرا شوہر بھی بہت زیادہ خوش تھا۔ جب اپنے دیور کو کال کی نمبر ملایا تو اس کا نمبر بند جا رہا تھا۔ میں نے گھر کے نمبر پر کال کی تو نوکر نمبر اٹھایا اور کہا کہ چھوٹے صاحب گھر پہ نہیں ہیں اور ان کا فون گم ہو گیا ہے۔ میں اپنے دیور کو یہ بات بتا نہ سکی، لیکن میں نے اس کے لیے میسج چھوڑ دیا کہ وہ کبھی نہ کبھی دیکھ لے گا۔ شوہر نے کہا کہ کس کو میسج کر رہی ہو؟ تو میں نے کہا آنے والے بچے کے چاچو کو۔ وہ کہنے لگا کہ کوئی ضرورت نہیں ہے چاچو کہنے کی، اس کا ہم سے کوئی رشتہ نہیں ہے۔ میں نے کہا کیا مطلب کوئی رشتہ نہیں ہے، ایسا کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ میرے شوہر نے کہا کہ اس نے کاروبار میں بہت بڑا نقصان کیا ہے، اسی لیے میں نے اسے سارے رشتے ختم کر دیے ہیں، اسے اس کا حصہ دے دیا ہے اور اب وہ اپنے حصے پہ ہی زندہ رہے گا، ہم اس کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں رکھیں گے، وہ سیاہ کرے سفید کرے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ میں نے کہا کہ آپ کے امی ابو نے مرنے سے پہلے اس کی ذمہ داری آپ کو دی تھی اور آپ نے اسے اس کے ہاتھ پر چھوڑ دیا۔ تو میرے شوہر نے کہا کہ وہ دھوکے باز ہے، چور ہے اور میں ایسے شخص کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں رکھنا چاہتا۔ میں نے اپنے شوہر کو اتنا ضرور کہا کہ وہ غلط کر رہے ہیں، لیکن میرے شوہر نے کہا کہ میرے معاملات میں تمہیں بولنے کی ضرورت نہیں ہے،
तुम बीवी हो, तुम्हारा काम घर चलाना है और अल्लाह ने तुम्हें औलाद दे दी है। अपना दिल अब औलाद में लगाओ, घर और बाहर के मामलात में मैं देख लूंगा। ये मेरा भाई था, तुम्हारा भाई नहीं। अगर तुम्हारा भाई होता तो फिर तुम बोल सकती थी। मैंने कहा मेरे लिए भी वो भाइयों की तरह ही था। मैं अपने शौहर को क्या बताती कि हमें मिलने वाली जिंदगी की सबसे बड़ी खुशी इसी की वजह से हमें मिल रही थी, लेकिन मेरे देवर ने मुझे ये सब बताने से मना किया था, इसीलिए मैं चुप कर गई। सच कहूँ तो इसके बाद मुझे वक्त ही ना मिला कि मैं अपने देवर को कॉल करूं या इससे बात करूं। एक तो मेरा शौहर इस बात से मना करता था, दूसरी बात ये थी कि मैं अपने आने वाले बच्चे की शॉपिंग की खुशियों में इतनी मसरूफ हो गई कि किसी के बारे में सोचा ही नहीं। फिर अल्लाह ने मुझे प्यारा सा बेटा दिया जिसको पाकर मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, दिन रात सजदे करती। बेटा 2 महीने का था तो अपने शौहर को कहा कि हम वापस घर जाएंगे क्योंकि मैं आपके साथ और इस बच्चे के साथ इस फ्लैट में नहीं रह सकती, हमें घर में रहने की ज़रूरत है। मेरे शौहर ने कहा कि वो घर अभी भी मेरा ही है, बिल्कुल हम वहाँ पर जाएंगे और अगर मेरा भाई वहाँ पर आया तो मैं इसको इतने पैसे दे दूंगा जितना कि इसका इस घर में हिस्सा है। मैंने कहा जो भी करें मुझे अपने घर जाना है। दरअसल मैं अपने बच्चे को घर ले जाना चाहती थी कि मैं अपने देवर से मिलवा सकूं और इसे बता सकूं कि वो प्यारे से बेटे का चाचू बन गया है। हमें बताया गया था कि घर बंद है और मेरा देवर नहीं रहता, लेकिन जब मैं घर में दाखिल हुई तो महसूस होता है कि यहाँ पर कोई रह रहा है, जैसे इस घर में कोई औरत रही थी, और वो इसलिए कि वो मुझे पता चल गया है कि घर की हर चीज़ किसी औरत के इस्तेमाल में थी। ऐसे लग रहा था, लेकिन वो औरत कौन हो सकती थी इस बात पर ध्यान नहीं दिया। मेरा देवर वहाँ पर आ गया। मैंने बच्चा इसकी तरफ बढ़ाया और कहा कि देखो ये तुम्हारा भतीजा है। मेरा शौहर भी वहीं बैठा था, लेकिन मैं फिर भी अपने जज्बात पर काबू ना पा सकी। तो मेरे देवर ने कहा ये मेरा भतीजा नहीं है। इसकी यह बात सुनकर मैं हैरान रह गई। मेरा शौहर भी बोल पड़ा, बच्चे को प्यार नहीं करोगी, तुम्हारे अंदर इतनी अना भरी है, तुम निकल जाओ इस घर से। मेरे शौहर ने कहा कि दफा हो जाओ यहाँ से। तो मेरा देवर बोला कि मैंने कहा ये मेरा भतीजा नहीं है क्योंकि ये मेरा बेटा है। ये बात सुनकर मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई और मेरे शौहर की भी। उन्होंने कहा कि किस किस्म की फजूल बातें कर रहे हो, अपनी भाभी पर किस किस्म का घटिया इल्ज़ाम लगा रहे हो। इसने कहा मैं किसी पर इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूँ, लेकिन ये मेरा बेटा है और इस बात को मैं साबित भी कर सकता हूँ। ये बात सुनकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने इसको कहा ये क्या बात कर रहे हो, इशारा भी किया कि क्या हो गया है तुम्हें, क्या चाहते हो, तुम्हारी वजह से इस दुनिया में आया है और अब तुम इसकी ज़िंदगी पर बात करना चाहते हो। मेरे शौहर ने कहा कि क्या बात कर रहे हो तुम, क्या हुआ था, मैं जब यहाँ पर नहीं था तो क्या कुछ हुआ था। मैंने अपने शौहर को सब कुछ बता दिया कि ऐसा कुछ नहीं हुआ था, बस मैंने 7 दिन तक इसका लाया हुआ लड्डू खाया था, इसके बाद ही हमारा बच्चा इस दुनिया में आया था। मेरे शौहर ने मेरे देवर का गिरेबान पकड़ लिया और कहा कि क्या क्या किया है तूने, क्या मिलाया था तूने इस लड्डू में, कहीं इसमें बेहोशी की दवा तो नहीं मिलाई थी, कहीं तूने कोई नापाक काम तो नहीं किया मेरे गैर मौजूदगी में। मेरा शौहर तो अजीब अजीब बातें कर रहा था, लेकिन मैं ये सुनकर मरी जा रही थी कि जिसको मैंने अपना भाई जैसा समझा, अगर इसने मेरे साथ इस तरह की कोई हरकत की थी तो फिर मेरी जिंदगी बर्बाद हो गई थी। मेरा दिल जलने लगा। इसने कहा कि ये मेरी औलाद है और मैं इसको हमेशा आपके पास नहीं रहने दूंगा। इसने कहा कि आप टेस्ट करवा लें, हमें पूरा यकीन था कि वो बच्चा हमारा है, इसका तो सवाल ही पैदा नहीं होता था, और डीएनए टेस्ट हो भी जाता तो अंजाम क्या निकलना था। मेरे शौहर ने कहा डीएनए टेस्ट करवाएंगे। हम सारे हॉस्पिटल पहुंच गए और फौरन टेस्ट करवाया, लेकिन रिपोर्ट मिलने में 2 दिन थे। ये 2 दिन मैंने कैसे गुजारे ये मैं ही जानती थी। मेरा शौहर मुझे अजीब सी नज़रों से देखता था, बार बार मुझसे एक ही बात पूछता था कि जब मैं घर पर नहीं था तो क्या हुआ था, तुम कौन से कमरे में सोती थी, तुम किसी टाइम जागती थी, रात के टाइम तो ऐसा तो नहीं लगता था कि तुम बेहोश हो गई हो और तुम्हें कोई होश नहीं है, क्या तुम सोते हुए कमरे के अंदर से कुंडी लगाती थी। मुझे मेरे शौहर के सवालों ने परेशान कर दिया था। मैंने इसे कहा कि मैंने इस तरह की कोई हरकत नहीं की, आपको मेरा यकीन करना पड़ेगा। लेकिन रिपोर्ट हाथ में आ गई। जब रिपोर्ट का लिफाफा खोल के देखा तो रिजल्ट देखा तो मेरे शौहर के हाथ से रिपोर्ट गिर गई, क्योंकि रिपोर्ट के मुताबिक ये बच्चा मेरे देवर का था, मेरे शौहर का नहीं था। मैं घुटनों के बल जमीन पर बैठ गई और पूरी तरह रोने लगी। मेरे शौहर ने मुझसे नजरें फेर ली।
لیکن میرے دیور نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا کہ بھابھی میں نے آپ کے ساتھ کچھ نہیں کیا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ مجھے ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کے ساتھ اتنا مسئلہ نہیں ہے، علاج ہو سکتا ہے، لیکن آپ کے شوہر نے کبھی بھی آپ کو علاج نہیں کروایا تھا، اسی لیے میں آپ کی زندگی میں خوشیاں بھرنے کے لیے آپ کا علاج کروانا چاہتا تھا۔ لیکن میں ایک لڑکی کے ساتھ محبت کرتا تھا اور اسے شادی کر چکا تھا، اسی لیے میں نے پیسے چرائے تھے، کیونکہ وہ بہت بیمار رہتی تھی، لیکن وہ پھر بھی ہمارا بچہ پیدا کرنا چاہتی تھی۔ بھائی نے میرے ساتھ جھگڑا کیا، مجھے اس کی وجہ سے سب کچھ میرے سے چھین لیا۔ وہ لڑکی بھی اس دنیا میں نہیں رہی، لیکن اس کا بچہ اس دنیا میں آ گیا، اور وہ اسی دن مجھے پتا چلا کہ آپ کے ہاتھوں مردہ بچے کی پیدائش ہوئی ہے۔ آپ کا بچہ تو اس دنیا میں آنے سے پہلے ہی جا چکا تھا۔ لڈو والی بات صرف ایک بہانہ تھی، اس میں آپ کو دوائی ملا کر دیتا تھا۔ وہ دوائی بہت ہی خاص تھی اور بہت دور سے لائی گئی تھی، اور مجھے یقین ہے کہ اس کا اثر ضرور ہوگا، اور اثر ہوا، کیونکہ آپ نے اپنا دماغ بنا لیا تھا۔ بس اس کو قسمت کہیں یا جو بھی، آپ کے ہاں حمل تو ہو گیا، لیکن آپ کا بچہ بہت کمزور تھا، دنیا میں آتے ہی مر گیا۔ اس بچے کی جگہ میں نے اپنا بچہ رکھ دیا، کیونکہ میں آپ کے ساتھ بھلائی کرنا چاہتا تھا، اور یہ بھلائی میں صرف آپ کے لیے کر رہا تھا، آپ کے شوہر کے لیے نہیں۔ لیکن پھر مجھے پتا چلا کہ آپ کے شوہر نے میرے ساتھ کوئی بھلا نہیں کیا، اور مجھے جائیداد سے مکمل طور پر آگ کر دیا۔ اسی لیے بدلہ لینے کی خاطر میں آپ سے اپنا بچہ واپس چھیننے کے لیے آ گیا۔ میں اس کے بغیر نہیں رہ سکتا، کیونکہ میرے پاس تو اب یہی رہ گیا ہے۔ آپ کے شوہر نے سب کچھ اپنے نام کرا لیا ہے۔ میرے دیور کی آنکھوں میں آنسو تھے، وہ بہت رو رہا تھا۔ میں نے اس سے کہا کہ میں بھی اس کے بنا نہیں رہ سکتی۔ میں اپنے دیور کے پیروں میں بیٹھ گئی۔ اس نے کہا کہ تم نے ہمیشہ میری مدد کی ہے کہ بچہ مجھے دے دو۔ میں نے اسی کو اپنا بچہ سمجھا ہے۔ میں 3 مہینے سے اسی کو پال رہی ہوں۔ تم نے میرے ساتھ بہت بھلا کیا۔ اگر مجھے پتا چل جاتا کہ میرا بچہ دنیا سے چلا گیا، میری گود خالی رہ جاتی، تو قسم سے میں اسی وقت مر جاتی۔ اس کے مرنے کا دکھ مجھے اب بھی ہے، لیکن یہ میرے ہاتھ میں ہے، تو میں زندگی کو جینے کے بارے میں سوچ رہی ہوں۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ آپ نے کیوں ایسا کیا، اسے معاف کر دیں۔ اس نے جو کیا محبت کے لیے کیا۔ آپ تو ہمیشہ اپنے کام میں مصروف رہے، نہ کبھی میری طرف دیکھا، نہ میرا علاج کروایا۔ آپ کا بھائی پھر بھی میرے ساتھ بھلائی کرتا رہا، جبکہ یہ میرے ساتھ برائی بھی کر سکتا تھا۔ میرے ساتھ وہ سب کر سکتا تھا جو آپ اس سے امید کر رہے تھے، لیکن اس نے پھر بھی میری عزت کا پاس رکھا، میری خاطر یہ سب کیا، اپنی اولاد تک مجھے دے دی۔ اب آپ اس کو معاف کر دے۔ میرے شوہر نے کہا کہ جب تم اپنی اولاد ہمیں دے سکتے ہو تو میں تمہیں حق کیوں نہیں دے سکتا؟ جو تم چاہتے ہو تو میں تمہیں دے دوں گا، لیکن میری ایک شرط ہے۔ میرے چہرے سے اور میرے دیور کے چہرے سے رنگ اڑ گئے۔ میرے شوہر نے پھر ایک ایسی بات کی کہ ہم تو حیران رہ گئے۔ اس نے کہا کہ شرط یہ ہے کہ ساری زندگی تمہیں ہمارے ساتھ رہنا ہوگا، تاکہ تم اپنے بچے کے ساتھ بھی رہ سکو۔ اور میں اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ، ہماری آنکھوں میں آنسو آ گئے، ہم لوگ رونے لگے۔ اس نے اپنے بیٹے کو پیار کیا اور اسے میری طرف بڑھاتے ہوئے کہا کہ یہ آپ کا بیٹا ہے اور آپ ہی اس کی ماں ہے اور آپ ہی کہلائیں گے، اور میں اس کا چاچو۔ اس کو یہ بات کبھی نہیں پتا چلنی چاہیے کہ میں اس کا باپ ہوں اور اس کی ماں اس دنیا میں نہیں ہے۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور اس بچے کو گلے سے لگا لیا کہ وہ میرا ہی بچہ تھا۔ اس بات کو 4 سال ہو گئے ہیں۔ میرا بیٹا 4 سال کا ہے، بہت خوش ہے، میرے شوہر کو ہی بابا کہتا ہے اور میرے دیور کو چاچو۔ اللہ نے مجھے پھر سے امید دی ہے۔ میں بہت زیادہ خوش ہوں اور بہت بڑی خوشخبری ہماری زندگی میں آئی ہے۔ کیا ہم اپنے دیور کے لیے آج شام کو رشتہ دیکھنے جا رہے ہیں؟ اس نے کہا ہے کہ کسی بھی لڑکی سے شادی کرنے کو تیار ہوں۔ میں چاہتی ہوں کہ وہ بھی اپنا گھر بسا لے اور اپنی زندگی شروع کریں۔ ہم لوگ ایک گھر میں رہتے ہیں اور جائیداد ہم سب کی ہے۔ آج کی ویڈیو کہانی آپ کو کیسی لگی کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا، اور ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب